बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल और मैं मोहम्मद हारून शिनवारी हूँ। नाजरीन, कल संध के अंदर बल्दियाती इंतखाबात थी और वो संध जो है वो बल्दियाती इंतखाबात का माहौल कम और झगड़े मसाइल मारपीट जो है वो ज्यादा थी। संध के अंदर जो है वो बल्दियाती इंतखाबात में जो है वो धांधली हुई और इतनी ज्यादा धांधली हुई ही मैंने आज की तारीख में जो मेरे सामने जो रिपोर्टें पढ़ी है अभी तक मैंने इतनी धांधली कभी भी नहीं देखी। उस पर हम बात करेंगे। संध के अंदर जो है वो किस जगह धांधली हुई, किस जगह जो है वो झगड़ी हुई, मारपीट हुई, उस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा जो है MQM की जो है वो बड़ी बयानात सामने आई हुई है, उस पर हम बात करेंगे। और इसके अलावा संध के अंदर जो अभी तक रिजल्ट है जो मौसूल हुई हमें वो हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आते हैं संध के रिजल्ट के हवाले से, फिर बाद में जो धांधली पर बात करेंगे कि किस जगह जो है वो कितनी धांधली हुई है, कितनी झगड़ी हुई है, मारपीट हुई है, प्रिजाइडिंग अफसर को अगवा कर दिया हुआ है, प्रिजाइडिंग अफसरान को जो है वो मारा पीटा गया है, आपस में कारकुनान लड़ पड़े हैं, हवाई फायरिंग हुई है जिसमें जो है वो तकरीबन 5 शख्स जो है वो लहूलुहान हुए हैं। उस पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं संध के अंदर जो है वो कल बल्दियाती इंतखाबात जो है उसके बाद अभी तक जो है यानी अगले सुबह में व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं लेकिन अभी तक पूरी नतायज जो है वो मौसूल नहीं हुई। सबसे पहले दादू पर आते हैं। दादू पर 35 में जो है अभी तक हमारे जराये के मुताबिक जो अब में नतायज मौसूल हुई है 35 में 35 जो है वो पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया हुआ है। दादू के अंदर जो है पाकिस्तान पीपल पार्टी ने क्लीन स्वीप कर दिया हुआ है। हमें ऐसा नहीं लग रहा था कि दादू के अंदर को क्लीन स्वीप करेगा क्योंकि दादू के अंदर अभी भी सैलाब का पानी कड़ा है और अभी तक जो है वो लोग दर बदर है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वहां पर क्लीन स्वीप कर दिया है। आपको पता होना चाहिए कि ये क्लीन स्वीप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कैसे किया और किसने क्लीन स्वीप करवाया। इसके अलावा हमारे पास जो है वो कराची के नतायज है। कराची की 246 यूनियन काउंसिल में से जो है वो 20 के नतायज हमें अभी तक मौसूल हुए ही नहीं। ये अगला सूबा है और अभी तक 20 जो पोलिंग स्टेशन है उसके नतायज हमें मौसूल हुई है VC की, जिसमें जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सबसे आगे है। 10 यूनियन काउंसिल जो वो पीपल्स पार्टी ने जीती हुई है, 5 जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती है और 5 जो है वो जमात इस्लामी ने जीती है। जमात इस्लामी ने वाकई इस सिलेक्शन के लिए बहुत ज्यादा मेहनत की हुई थी। जमात इस्लामी ने जो है वो बहुत स्ट्रगल किया हुआ था और उसका सिला आज उसको मिल गया क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी PTI पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के साथ जो है वो बराबर जो है वो उसके नतायज आ रहे हैं। इसके अलावा हैदराबाद में जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। वहां पर हैदराबाद में 160 में से जो है 98 यानी 98 यूनियन काउंसिल जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीती है और इसके अलावा 23 यूनियन काउंसिल जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी PTI ने जीती है। जीतो तो कुल नतायज जो हमें अभी तक मौसूल हुई। अब आते हैं कि संध के अंदर किस जगह कितनी धांधली हुई है, कितनी मारपीट हुई है, किसने किसको अगवा कर दिया और किसने जो है वो फायरिंग की जिसकी वजह से जो है वो 5 शहरी जो है वो लहूलुहान हो गए। सबसे पहले धांधली का वजह, धांधली जो हम कह रहे हैं इसलिए भी हुई कि अभी तक यानी अगली सुबह तक जो है रिजल्ट जो है वो पूरी ना हो सकी, जिस पर जो है वो कुछ लोगों ने यानी जो उम्मीदवार थी चेयरमैन सीट के लिए उन्होंने एहतजाज भी जारी किया हुआ है, वो एहतजाज कर रहे हैं। कराची में जो है वो तसादुम, झगड़े, मारपीट जो है वो हर जगह हुई है। मैं आपको जो है वो बताता हूँ, गुलबर्ग में नामालूम अफराद का प्रिजाइडिंग अफसर पर तशद्दुद, बैलेट बॉक्स जो है वो तोड़ दिया। अब ये देखिए गुलबर्ग के अंदर नामालूम अफराद ने प्रिजाइडिंग अफसर पर जो है वो तशद्दुद किया हुआ है और बैलेट बॉक्स जो है वो तोड़ दिया हुआ है। इसके अलावा गुलशन मयार में जो है PTI और पीपल्स पार्टी के दरमियान झगड़ा। इसके अलावा चेयरमैन कि जो है वो जियालों पर वार उम्मीदवार पर जो है तशद्दुद किया गया। करीमाबाद में पुलिस ने PTI का जो है वो एक कारकुन गिरफ्तार कर लिया, इस्लामी का पीपल्स पार्टी पर धांधली का इल्जाम। इसके अलावा जो है सिरशाह में जो है 2000 से ज्यादा वोटर्स का नाम लिस्ट से गायब। अब ये देखिए ये धांधली, अब आप किसको कहते हैं, धांधली कैसे कहते हैं, धांधली हो क्या? इससे बदली धांधली हो सकती है कि 2000 से ज्यादा वोटर जो है वो उसका लिस्ट में नाम ही नहीं है।
اور جو ہے وہ غائب کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں جو ہے پریزائڈنگ افسر اغوا اور پھر رہا، یعنی پہلے اغوا کر دیا گیا پریزائڈنگ افسر کو، پھر جو ہے اس کو رہا کر دیا گیا۔ اس کے بعد پریزائڈنگ افسر نے ویڈیو بیان جو ہے وہ جاری کیا، اس میں کیا کہا ویڈیو بیان میں ڈاکٹر سمیع اللہ کو بلدیہ ٹاؤن سے نامعلوم افراد نے اغوا کیا، اس پر تشدد کیا گیا، جس کے بعد ملزمان جو ہے وہ بھاگ گئے۔ ویڈیو میں پریزائڈنگ افسر کا کہنا تھا کہ کچھ سرپسند داندلی کا کہہ رہے تھے، انکار کیا، جس پر جو ہے اس نے تشدد کر دیا، یعنی کچھ لوگوں نے مجھے اغوا کر دیا، پھر جو ہے وہ اس نے داندلی کا کہا کہ آپ الیکشن کے اندر داندلی کرائے، کیونکہ وہ پریزائڈنگ افسر تھا، وہ داندلی کر سکتے تھے، جس پر میں نے انکار کر دیا۔ جب میں نے انکار کر دیا تو اس نے جو ہے وہ مجھے مار پیٹا، اس نے جو ہے وہ جو پستول پر جو ہے وہ انہوں نے مارا اور ایسے اس پر جو ہے وہ تشدد کر دیا۔ اب داندلی کی مبولتے ثبوت سے کیا ہو سکتے ہیں؟ کراچی میں مبینہ داندلی ایف جی ایریا میں بلیڈ پیپر جو ہے وہ اس پر ٹپے جو ہے وہ لگائے گئے تھے، ویڈیو منظر پر آ گئی۔ اب دیکھ سکتے ہیں آپ اس ویڈیو میں، جس ویڈیو منظر پر آ گئی ہے اس میں جو ہے وہ سیاسی جماعت کے جو کارکنان ہیں وہ بلیڈ پیپر جو ہے وہ خود ٹاپے لگا رہے ہیں، یعنی وہ خود جو ہے وہ ٹاپے لگا رہے ہیں اور وہ جو ہے اپنی پارٹی کی جو ہے وہ مہر ہے وہ لگاتے ہیں اور اپنی پارٹی کی جو ہے وہ جس پر جو ہے وہ ٹاپے لگا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بدین میں پریزائڈنگ افسر پر تشدد، یعنی ہر جگہ پریزائڈنگ افسر ہی بیچارے پر تشدد کیا گیا۔ شاہ کے اندر جو ہے وہ ڈنڈے اور گولیاں چل گئی اور جس کی وجہ سے جو ہے وہ 5 افراد لہو لہان ہو گیا۔ یہ الیکشن کے جو ہے وہ جنگ کا ماحول، یعنی جنگ کا سماج جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں، کیونکہ ہر جگہ گولی، مار پیٹ، تشدد، جھگڑے، تصادم، لہو لہان یہ کچھ کر رہے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ تشدد زیادہ ہے، یہ تشدد والے دن زیادہ ہے، یہ جنگ کے دن زیادہ ہے، یہ مار پیٹ کا دن زیادہ ہے اور الیکشن کا دن انتہائی کم۔ اس طرح جو ہے وہ داندلی چل گئی اور اس داندلی کی وجہ سے جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی ابھی تک جو ہے وہ زیادہ سیٹیں جو ہے لے چکی ہے، ورنہ ایسا نہ ہوا ہے اور نہ کبھی میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں ایسا الیکشن ہوگا جس میں اتنی بڑی تشدد، مار پیٹ اور گولیاں چڑھی ہے۔ اب اس کی جب الیکشن ہوا تو ایم کیو ایم کی کچھ رہنماؤں نے پریس کانفرنس کر دیا، جس میں فاروق ستار، خالد مقبول صاحب اور یہ سب شامل تھے۔ خالد مقبول صاحب نے کہا کہ لوگوں کا ٹرن آؤٹ کم ہونا کا مطلب لوگوں نے سازشی اور داندلی زدہ الیکشن مسترد کر دی ہے۔ پولیس نے بیلٹ پیپر پر ٹپے لگائی ہے، یہ اضافی کام کر دیا، یعنی پولیس کا ایک کام تو سیکیورٹی دینا ہے اور دوسرے پولیس نے جو ہے وہ خالد مقبول صاحب یہ کہہ رہی ہے، الزام لگا رہے ہیں کہ پولیس نے وہاں پر یعنی الیکشن کے اندر جو ہے وہ پولیس نے ٹپے بھی لگائے، مہرے بھی لگائے ہیں لوگوں کا، یہ بھی کام کیا بھائی اضافی۔ اب اس کے جو ہے وہ فاروق ستار صاحب نے بیان کیا کہ الیکشن کمیشن نے غیر منصفانہ طرز عمل جو ہے وہ اختیار کر دیا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ اتنی زیادہ مار پیٹ اور یہ کچھ ہو گیا۔ اب ذرا آپ سوچئے کہ اس طرح کی مار پیٹ، اس طرح کے جھگڑے، اس طرح کی دھاندلی کبھی آپ نے الیکشن کے دن دیکھی ہے یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنا رائے دیجئے۔ اب تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔